आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस वीडियो में हम एक मुशरिक का हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह को कर्ज़ देने का वाक़या बयान करेंगे। हज़रत अब्दुल्ला हुस्नी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़न हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह से हलब में मेरी मुलाकात हुई। मैंने अर्ज़ किया, ए बिलाल, आप ज़रा मुझे ये बताएं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखराजात की क्या सूरत थी। उन्होंने फरमाया, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ होता तो था नहीं। आपकी बासत के वक्त से लेकर आपकी वफ़ात तक ये खिदमत मेरे सुपर्द रही, जिसकी सूरत ये थी कि जब कोई मुसलमान आपके पास आता और आप उसे ज़रूरतमंद समझते तो आप इरशाद फरमा देते और मैं जाकर कहीं से कर्ज़ लेकर चादर और खाने की कोई चीज़ ख़रीद लाता, चादर उसे पहना देता और खाना खिला देता। एक मर्तबा एक मुशरिक मुझे सामने से आता हुआ मिला। उसने कहा, ए बिलाल, मुझे खूब वुसअत हासिल है, तुम किसी से कर्ज ना लिया करो, जब ज़रूरत हो मुझ ही से लिया करो। मैंने उसी से कर्ज लेना शुरू कर दिया। एक दिन मैं वुज़ू करके आज़ान देने के लिए खड़ा ही हुआ था कि वो मुशरिक ताजिरों के एक जमात के साथ आया और मुझे देखकर कहने लगा, ओ हबशी। मैंने कहा, मैं हाजिर हूँ, क्या कहते हो। वो बड़ी तुर्शरोई के साथ पेश आया और बहुत बुरा भला कहने लगा और कहा, तुम्हें मालूम है कि महीना ख़त्म होने में कितने दिन बाकी है। मैंने कहा, अनकरीब ख़त्म होने वाला है। उसने कहा, 4 दिन बाकी है। अगर तूने इस मुद्दत में कर्ज़ा अदा न किया तो मैं तुझे इसके एवज़ ग़ुलाम बना लूँगा। मैंने तुमको ये कर्ज़ जो दिया है वो तुम्हारी या तुम्हारे साथी की बुज़ुर्गी की वजह से नहीं दिया है, बल्कि इसलिए दिया है कि तुम मेरे ग़ुलाम बन जाओ। फिर तुम पहले जिस तरह बकरियाँ चराया करते थे, इसी तरह तुम्हें बकरियाँ चराने में लगा दूँगा। ये कहकर वो तो चला गया और ऐसी बातें सुनकर लोगों के दिलों में जो ख्यालात पैदा होते हैं वो सब मेरे दिल में भी पैदा हुए। फिर मैंने जाकर आज़ान दी। जब मैं इशा की नमाज पढ़ चुका और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने घर तशरीफ़ ले गए तो मैंने अंदर हाजिर होने की इजाज़त मांगी। आपने इजाज़त फरमा दी। मैंने अंदर जाकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो। जिस मुशरिक का मैंने आपसे तस्करा किया था कि मैं उससे कर्ज़ा लेता रहता हूँ, आज उसने आकर मुझे बहुत बुरा भला कहा है और इस वक्त ना आपके पास इसके कर्ज़े के अदायगी का फ़ौरी इंतज़ाम है और ना मेरे पास है, और वो मुझे ज़रूर रुसवा करेगा। इसलिए आप मुझे इजाज़त दे दे, मैं इन मुसलमान कबीलों में से किसी कबीले में चला जाता हूँ। जब अल्लाह ताला अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना दे देंगे जिससे मेरा ये कर्ज़ा अदा हो सके तो फिर मैं आ जाऊँगा। ये अर्ज़ करके मैं अपने घर आया और अपनी तलवार, तेला, नेज़ा और जूती अपने सिरहाने रख कर मशरिक की तरफ मुँह करके सुबह की इंतज़ार में लेट गया। थोड़ी देर नींद आई, फिर फ़िक्र की वजह से मेरी आँख खुल जाती, लेकिन जब ये देखता कि अभी रात बाकी है तो मैं दोबारा सो जाता। जब सुबह काज़िब हो गई तो मैंने जाने का इरादा किया ही था कि इतने में एक साहिब ने आकर आवाज़ दी, ए बिलाल, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जल्दी चलो। मैं फ़ौरन चल पड़ा। वहाँ पहुँचकर देखा कि 4 ऊँटनियाँ सामान से लदी हुई बैठी है।
میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضری کی اجازت مانگی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے قرضے کی ادائیگی کا انتظام کر دیا ہے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ پھر آپ نے فرمایا، کیا تمہارا گزر بیٹی ہوئی 4 اونٹنیوں پر نہیں ہوا ہے؟ میں نے کہا، جی ہوا ہے۔ آپ نے فرمایا، وہ سامان سمیت تمہارے حوالے ہے، تم یہ لے لو اور اپنا قرضہ ادا کر لو۔ میں نے دیکھا تو ان پر کپڑے اور غلہ لدا ہوا تھا جو فدق کے رئیس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ بھیجا تھا۔ چنانچہ میں نے وہ اونٹنیاں لی اور ان کا سارا سامان اتارا اور ان کے سامنے چارہ ڈالا۔ پھر میں نے فجر کی اذان دی۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو میں بقیع چلا گیا اور وہاں جا کر دونوں کانوں میں انگلیاں ڈال کر بلند آواز سے یہ اعلان کیا کہ جس کا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمہ قرضہ ہے وہ آ جائے۔ چنانچہ وہ کپڑے اور غلہ خریداروں کے سامنے پیش کرتا اور اسے بیچ کر قرضہ ادا کرتا رہا، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روئے زمین میں کچھ بھی قرضہ باقی نہ رہا، بلکہ 2 یا 1.5 اوقیہ چاندی بچ گئی، یعنی 80 یا 60 درہم۔ اسی میں دن کا اکثر حصہ گزر چکا تھا۔ پھر میں مسجد گیا تو آپ وہاں اکیلے بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے آپ کو سلام کیا۔ آپ نے مجھ سے پوچھا، جو کام تمہارے ذمہ تھا اس کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمہ جتنا قرض تھا وہ سب اللہ نے اتروا دیا، اب کچھ باقی نہ رہا۔ آپ نے فرمایا، اس میں سے کچھ بچا ہے؟ میں نے کہا، جی ہاں، 2 دینار بچے ہیں، یعنی قرض ادا کرنے کے بعد 2 یا 1.5 اوقیہ چاندی بچی تھی، لیکن وہاں سے مسجد تک آتے آتے حضرت بلال رضی اللہ لوگوں کو دیتے چلے آئے ہوگے، اس لیے جب مسجد میں پہنچے تو صرف 2 دینار باقی رہ گئے تھے۔ آپ نے فرمایا، انہیں بھی تقسیم کر دو تاکہ مجھے راحت حاصل ہو۔ جب تک تم انہیں خرچ کر کے مجھے راحت نہیں پہنچا دیتے، میں اس وقت تک اپنے کسی گھر میں نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اس دن ہمارے پاس کوئی نہیں آیا اور وہ خرچ نہ ہو سکے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ رات مسجد میں گزاری اور اگلا دن بھی سارا مسجد میں ہی گزرا۔ شام کو 2 سوار آئے، میں ان دونوں کو لے گیا اور ان دونوں کو کپڑے پہنائے اور غلہ بھی دیا۔ جب آپ عشاء سے فارغ ہوئے تو آپ نے مجھے بلایا اور فرمایا، جو تمہارے پاس بچا تھا اس کا کیا بنا؟ میں نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے خرچ کرنے کی صورت بنا کر آپ کی راحت کی صورت پیدا کر دی ہے۔ آپ نے خوش ہو کر فرمایا، اللہ اکبر، اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ آپ کو یہ ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو موت آ جائے اور یہ بچا ہوا سامان آپ کے پاس ہی ہو۔ پھر وہاں سے آپ چلے اور میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے چلا۔ آپ اپنی ازواج مطہرات میں سے ایک ایک اہلیہ کے پاس گئے اور ہر ایک کو الگ الگ سلام کیا اور پھر جس گھر میں رات گزارنی تھی وہاں تشریف لے گئے۔ یہ تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خرچ اخراجات کی صورت جس کے بارے میں تم نے پوچھا تھا۔